اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والعاقبۃ لأہل التقوی والیقین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاۃ والسلام علی اہل بیتہ الطیبین سیما بقیت اللہ الاعظم ارواحنا لہ الفداء واللعن الدائم على اعدائهم اجمعین اما بعد فقد قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ من مات ولم يعرف امام زمانہ مات میتتن جاہلیہ صلوات. قابل قدر حضرت علامہ الحاج سید فرد حسین موسوی صاحب قبلہ، سادات کرام، مومنین و مومنات، حسینیہ مسجد و عزا خانہ زہرہ ٹورنٹو کینیڈا میں آج کی جو مجلس منعقد ہوئی ہے، اس کا عنوان سخن ہے الطاف قائم آل محمد. آج ہم تقریباً آدھے گھنٹے میں اس ٹاپک کو ڈسکس کریں گے. پہلے کچھ سوالات ہیں ذہن میں، وہ رکھ لیں. پہلا سوال یہ ہے کہ آیا حضرت حجت عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے زمانہ غیبت کبریٰ میں ربط ممکن ہے، ان تک رسائی ممکن ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بالکل ممکن ہی نہیں بلکہ یقینی ہے. یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ تمام بادشاہ اپنی رعیتوں پر مہربان ہوں اور جو دنیا اور آخرت کا بادشاہ ہے وہ اپنی رعیت کی داد رسی نہ فرمائے؟ لہذا یہ تو بالکل یقین کی حد تک ہمیں سمجھنا چاہیے کہ بالکل رسائی ان حضرت کی خدمت میں پرچے لگانا، معروضات پیش کرنا، عریضے لکھنا، درخواستیں لکھنا، ان کی خدمت میں استغاثے کرنا، ان کو پکارنا بالکل یقینی ہے، اور یقیناً وہ جواب بھی مرحمت فرماتے ہیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ ایک حدیث مبارک ہے کہ من ادعى المشاہدۃ فہو کذاب مفتر. جو یہ دعویٰ کرے کہ میں نے مشاہدہ کیا ہے بقیت اللہ الاعظم کو، تو وہ جھوٹا ہے اور وہ افتراء پرداز ہے. تو جو لوگ حضرت کی خدمت میں شرف یاب ہوئے ہیں وہ 20 40 یا سینکڑوں نہیں، وہ تو ہزاروں ہیں. تو پھر یہ حدیث اور وہ لقاء حجت کو ہم کیسے میئر کریں گے؟ تو اس کا جواب یہ ہے، مشاہدہ سے مراد یہ ہے کہ امام علیہ السلام ملیں اور اپنا تعارف کرا کر یہ کہیں کہ میں حجت ابن الحسن تمہیں یہ حکم دے رہا ہوں کہ آج وہاں جا کے فلاں میرے مومنین کو، عاشقوں کو یہ پیغام پہنچا دو
इसे कहते हैं मुशाहदा। ऐसा नहीं होता है। उमूमन जो लोग हजरत की खिदमत में शरफयाब होते हैं उनको पता उस वक्त चलता है कि जब हजरत गायब हो चुके होते हैं। सामने अगर सैयद कह के मसलन पुकार भी रहे हैं, मौला कह के पुकार रहे हैं, मौलाना कह के पुकार रहे हैं, आगा कह के पुकार रहे हैं, तो उस वक्त बिल्कुल जहन में ये नहीं होता कि ये वही इमाम हैं जो पर्दाए गैबत में है। इसलिए न वो हदीस ज़ईफ है और न मुलाकात करने वालों के दावे झूठे हैं, इसमें कोई शक नहीं। हो सकता है कुछ लोग एग्जैजरेशन की वजह से कह देते हों, मगर आम जिन लोगों ने देखा है वो यकीनन सच्चे भी हैं और इमाम तक उनकी रसाई भी पहुंचती है। तीसरा सवाल ये है कि इमाम अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचने का, यानी मुलाकात का नहीं, रब्ते इमाम व मामूम के लिए हम क्या वसाइल, ज़राए, टूल्स इस्तेमाल करें कि हमारे पर्चे उनकी खिदमत में पहुंचते रहें, हमारी एप्लीकेशन उन तक पहुंचती रहे, हमारा रब्तो ज़ब्त उनसे कायम रहे। तो इस सवाल के जवाब में मैं पहले ये अर्ज करूंगा, पहले आप 3 हदीसें मुख्तसर सुन लीजिए। एक तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। आपने फरमाया अफज़लो आमाले उम्मती इंतज़ारुल फरजे मिनल्लाह। मेरी उम्मत के अफजल आमाल में आखिरी इमाम का यानी हुज्जत इब्नुल हसन का इंतजार है। ये सबसे अफजल अमल है। जरा गौर फरमाएं, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, खुम्स, जिहाद, अम्र नहीं, तवल्ला तबर्रा, वालिदैन का एहतराम, सिला रहमी, खुश अखलाकी, जितने आमाल मेरी उम्मत के हैं उनमें से अफजल अमल आखिरी इमाम का इंतजार। दूसरी हदीस मुबारक मौला कायनात से है। आपने फरमाया अफजलुल इबादते अल्लाह, अफजल इबादत अल्लाह की तरफ से जाहिर होने वाले इमाम का इंतजार है, इमाम ज़माना का इंतजार इबादत है। तीसरी रिवायत मुबारका इमाम जवाद अलैहिस्सलाम से है। फरमाते हैं अफजलो आमाल शीअतना इंतजारुल फरज। हमारे शीयों के गैबत कुबरा में अफजल आमाल में से ये है कि वो अपने जमाने के इमाम का इंतजार करते रहे। ये 3 हदीसें आपकी खिदमात आलिया में पेश की गई। चौथा जुमला पैगंबर का, एक रोज हुजूर तशरीफ फरमा थे अपने असहाब में और हुजूर ने कहा ऐना इखवानी, मेरे भाई कहाँ हैं? तो असहाब ने कहा या रसूल अल्लाह नहनु इखवानुक, हम आपके भाई हैं। आपने फरमाया नहीं, अंतुम असहाबी, तुम मेरे असहाब हो, मैं तो अपने भाइयों के बारे में पूछ रहा हूं। तो सरकार आपके भाई कौन हैं? तो आपने फरमाया अल्लज़ीना यंतज़िरूना अल महदी, जो इमाम महदी का इंतजार करेंगे उन्हें मैं अपना भाई डिक्लेयर कर रहा हूं। अब जरा मुलाहजा फरमाएं, हुजूर जाहिर है कोई हकीकी भाई तो नहीं बन जाएंगे, ये सिर्फ एहतराम है, ये एहतराम है हजरत हुज्जत इब्नुल हसन की गैबत के जमाने में इंतजार करने वालों का। हत्ता के इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने तो ये भी फरमाया इन्ना इन्ना आहला जमाने ही, जो आखिरी इमाम के जमाने के लोग होंगे, अफजलो मिन साइर अहल ज़मान, जितने जमानों के लोग हैं उन सब से वो लोग अफजल होंगे।
अलकाइलीन बिइमामतिही वन्मुंतज़िरीन लिज़ुहूरिही, जो इमामत हुज्जत के कायल होंगे और सुबह शाम उनके आने के इंतजार में। वो लोग सबसे एक हदीस मुबारक इमाम जाफर सादिक सलामुल्लाह अलैह सुन लीजिए, इससे मारिफत इमाम में भी बहुत रसाई हासिल होगी और एक उम्मीद भी लगेगी। इमाम ने फरमाया जो आखिरी इमाम यानी महदी दौरा के मुंतज़िरीन शिया होंगे, वो एक नमाज अगर पढ़ेंगे तो पहले जमानों के शियों की 25 नमाजों के बराबर हो। यानी आप जो मगरिब आज पढ़ेंगे, आप 25 मगरिब पढ़ रहे हैं, क्योंकि जो मशक्कत और सऊबत आपको इमाम की गैबत में हो रही है और जो इस्तिराब हमारे वजूद के अंदर है, उसके एवज एक नमाज 25 लिखी जाएंगी अगर इमाम के ज़ुहूर का इंतजार करते हैं। ये चंद अहादीस मैंने इसलिए आपकी खिदमात आलिया में पेश की कि हमें ज़रा अंदाज़ा होना चाहिए जिस टॉपिक को आज हम बयान कर रहे हैं वो कितना इम्पोर्टेंट टॉपिक है। मम्मात वलम यारिफ इमाम ज़माने ही मात मीततन जाहिलिया, जो मर गया और ज़माने के इमाम की मारिफत के बगैर मर गया वो कुफ्र की मौत मर गया। इसलिए इमाम ज़माना की मारिफत हम पर औजब वाजिबात में से है। यही दलील ईमानो ईकानो तकवा है गैबत कुबरा में हमारे लिए। एक चौथा सवाल कायम कर रहा हूं और वो ये है कि जो लोग हजरत हुज्जत की खिदमत में पहुंचे हैं, यानी जिन्होंने मुलाकात की है, उनकी कौन सी सिफात थी कि जिनकी वजह से उनको मुलाकात का शरफ नसीब हुआ, ताकि अगर हम भी कोशिश करें कैंडिडेट होने में, उम्मीदवार बनने में, तो कोई हर्ज नहीं है। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, इसलिए कि आले मोहम्मद रहमतुल्लाहिल वासिआ है, अल्लाह की रहमत से तो नाउमीद होना नहीं चाहिए। और हमारे इमाम तो खुद फरमाते हैं बिना रोज़े कलवरा व बक़ियल खल्क, हमारी वजह से ही तुम्हें रिज्क मिल रहा है और हमारी वजह ही से कयामत नहीं आ रही। हम न होते तो फक्र व इफलास होता, हम न होते तो अल्लाह को इस दुनिया की, इस जिंदगी की जरूरत नहीं थी, वो कयामत बपा कर देता। तो वो इतने अजीम इमाम कि जिनकी वजह से हमें रिज्क मिल रहा है, जिनकी वजह से हमें हयात मिल रही है, जिनकी वजह से हमारी सांसें चल रही हैं, जिनकी वजह से हम उम्मीद बख्शिश रखते हैं, उनकी खिदमत में जो लोग पहुंचे हैं, उन लोगों के कौन से खसाइलो शमाइल थे, खसलतें थीं, शमाइल थे, उनकी क्या आदात थी, उनके क्या काम थे कि जिनकी वजह से इमाम अलैहिस्सलाम ने उनको सेलेक्ट फरमाया कि उनको शरफयाब किया अपनी बारगाह में और अपने दरबार में। ये अभी थोड़ी ही देर में इंशाल्लाह कुछ मारूजात मैं पेश कर लूँगा। पांचवा और आखिरी सवाल ये है, हम जो इस वक्त दौरे गैबत कुबरा के शिया हैं, जो एक तरफ तो सख्त परेशान है कि हमारे ज़माने के इमाम हमारी नज़रों से गायब हैं। अलबत्ता ये गलत फहमी दूर कर लीजिए कि इमाम अलैहिस्सलाम गायब हैं, गायब हैं हमारी नजरों से। वैसे तो वो हुजूर रखते हैं, वो हाजिर और नाजिर हैं, वो जहां चाहना चाहें। जब उनके चाहने वाले जब आएंगे तो उनके पास तय्युल अर्ज की ताकत होगी, यानी चश्मे ज़दन में वो तख्त बिल्कीस को मंगा सकेंगे। जब आपके चाहने वालों की पावर इतनी है कि वो तय्युल अर्ज रखते होंगे, जो इमाम के ज़माने के आपके नुमाइंदे होंगे, तो खुद इमाम की कितनी पावर होगी। यकीनन मेरा ईमान है
کہ آج کی جو تقریر ہو رہی ہے, جو مجلس منعقد ہو رہی ہے, بانیان کی اس خدمت کو بھی حضرت حجت ملاحظہ فرما رہے ہیں, اس خاکسار کے الفاظ کو بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں, اور آپ کو بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں. ساری کائنات ان کی محضر میں ہے. اللہ نے انہیں ایسی ولایت تکوینیہ عطا فرمائی ہے کہ وہ جہاں چاہیں دیکھ سکتے ہیں, جہاں چاہیں جا سکتے ہیں. وقت رک جاتا ہے جب امام وقت ارادہ فرماتا ہے. تو آج ہم اس سوال کو, اگرچہ تیسرا بھی یہی تھا مگر پانچویں کو ملا کے ہم یہ کرتے ہیں کہ سب سے پہلے ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ کون سے ٹولز ہیں, کون سے وسائل ہیں, کون سے ذرائع ہیں کہ جن کے ذریعے توجہ ہے حضرت حجت کے ہم قابل ہو سکتے ہیں. توجہ الگ ہے, ملاقات الگ ہے, ان کا لطف فرمانا الگ ہے, ان کا تشریف لانا الگ ہے. ان کی بارگاہ میں ایک سپاہی کے طور پہ, نوکر کے طور پہ, خادم کے طور پہ, غلام کے طور پہ 24 گھنٹے حاضر رہنا ایک اور بات ہے, اور ان کا چہرہ نورانی دیکھنا ایک اور بات ہے. پہلے اس مرحلے پہ ہم آج رکتے ہیں کہ کیا کریں کہ توجہ ہے حضرت حجت کے ہم قابل ہو جائیں. تو نمبر وار میں عرض کروں گا. نمبر 1, یہ دعائے شریف افتتاح جو آپ پڑھتے ہیں, ابھی جو ہم پڑھ کے بیٹھے ہیں, یہ دعائے شریف افتتاح 13 معصومین کے ادوار میں نہیں تھی. یہ صرف حجت ابن الحسن العسکری سلام اللہ علیہ نے اپنے چاہنے والوں کے لیے, غیبت کے زمانے والوں کے لیے عنایت فرمائی. یہ ربط امام و معموم کے لیے نمبر 1 دعائے شریف افتتاح. اس دعائے افتتاح کو آپ ضرور پڑھیں. امام زمانہ کی خواہش ہے, وہ چاہتے ہیں کہ رمضان المبارک میں ان کے چاہنے والے, ان کا انتظار کرنے والے دعائے افتتاح کی تلاوت کریں یا کم از کم سماعت ضرور کریں. یہ نمبر 1. نمبر 2, اسے بھی توجہ سے ذرا سنتے چلیں. یہ دعائے شریف ندبہ, این الحسن این الحسین. جب آپ زمانے کے امام کو اور ان کے آباء و اجداد کو ڈھونڈتے ہیں, امام علیہ السلام کو بڑا لطف آتا ہے. میرے ایک بزرگ تھے, ابھی حال ہی میں ان کا انتقال ہوا, مشہد میں تھے. انہوں نے کہا کہ ہم نے ایک مرتبہ 1 سال پورا ہم نے وقف کر دیا کہ ہر جمعہ کی صبح میں فجر کے بعد ہم دعائے ندوہ پڑھیں گے اور بہترین ناشتہ بھی دیں گے. تو وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں 40 صبحائے جمعہ میں سے ایک صبح میں یہ محسوس ہوا کہ ایسی خوشبو ہمارے گھر میں آ گئی کہ جیسی ہم نے کبھی سونگی نہیں. تو یہ دعائے شریف ندبہ یہ جمعہ کے دن پڑھی جاتی ہے. یہ حضرت کی توجہ کے لیے ایک بہترین سنگ میل عمل ہے. تیسرا عمل یہ دعائے فرج. چوتھا دعائے عہد. پانچواں یہ جو آپ استغاثہ حجتیہ, خواہ الہی عظم البلا کی صورت میں ہو یا سلام اللہ الکامل التام الشامل کی صورت میں ہو, یہ دعائے فرج, دعائے عہد اور استغاثہ حجتیہ, یہ 5 وسائل و ذرائع آپ کی خدمات عالیہ میں پیش کر دی. چھٹا ذریعہ حضرت حجت کی خدمت میں, بلکہ اسے تو یہ کہا گیا کہ اگر آپ امام زمانہ کی خدمت میں شرف یاب ہونا چاہیں, ان کا چہرہ دیکھنا چاہیں اور سمجھیں کہ آپ نے زندگی میں ان کا پاک چہرہ دیکھ لیا ہے, تو یہ ایک خاص مجرب عمل ہے جو میں ابھی عرض کر رہا ہوں. چھٹا اور یہ ہے کہ آپ امام علیہ السلام کو پکاریں, یا ابا صالح
अल-महदी कहकर। ये खास अबू सालेह इमाम अलैहिस्सलाम का लक़ब है। याद होगा एक ज़माने में, आज से लगभग कोई 20-22 साल कब, मैंने यहीं पर अमाल कराए थे। 284 अलकाबे हुज्जतिया के साथ इमाम को आवाज दी थी शबे बराअत में। 284 अलकाब के साथ आप किसी को एक अच्छे लक़ब से मीर साहब कह दें, मिर्जा साहब कह दें, डॉक्टर साहब कह दें, मौलाना साहब कह दें, सैयद साहब कह दें, खान साहब कह दें, तो वो खुश हो जाते हैं। आप अगर इमाम को 284 अलकाब से याद कर रहे हैं तो क्या वो एक मरतबा भी आपको जवाब नहीं देंगे? वो तो करीम इब्ने करीम है। तो लिहाजा ये आज मुझसे जहन में रख लीजिए, जवानों को खास मैं कह रहा हूं। ये दरअसल पहली मरतबा जो डिस्क्लोज किया, आम जो पब्लिक में किया, वो मोहम्मद इब्ने ईसा बहरैनी ने। वो ये कहते हैं कि हमें जब बादशाह ने कहा, वो अनार का वाक़या बयान करना मकसूद नहीं, तो हमने मोहलत मांगी 3 दिन की कि 72 घंटे की मोहलत दे दे, हम इसका जवाब लाएंगे। कुछ लोग हर शब में इमाम अलैहिस्सलाम को पुकारते थे जंगल में जाकर, और इमाम जवाब नहीं दे रहे थे। आखिरी शब में, तीसरी शब में मेरी बारी थी, तो हमने ये सोचा था उस वक्त कि हम अपनी गर्दनें कटवा लेंगे, इसलिए कि हम इस काबिल नहीं है कि नरजिस के लाल की खिदमत में पहुंच सकें, हम इस काबिल नहीं है। तो मैंने ये, वो फरमाते हैं, मैंने 3 मरतबा ये कहा, या अबा सालिहिल महदी अदरिकनी। मैंने जब तीसरी मरतबा ये कहा तो उधर से जवाब आया, या मोहम्मद अब्न ईसा आरिजनी। ये मफहूम है कि ऐ मोहम्मद इब्ने ईसा, बयान करो क्या चाहते हो। मैंने मुश्किल बयान की, उन्होंने वहीं से पर्दा गैब से हल की। मैंने कहा सरकार अगर आना ही था तो कल आ जाते, परसों आ जाते, हम 3 दिन परेशान रहे। आपने फरमाया मुझे तुमसे गिला है कि तुमने दरबार शाह में 3 दिन की मोहलत क्यों ली थी। क्या तुम्हें अपने इमाम पर यकीन नहीं था? तुम मुझे दरबार में पुकारते, मैं वहीं तुम्हारी मदद करता। सातवां टूल, सातवां वसीला व ज़रिया जिससे हजरत हुज्जत की खिदमत में कम से कम लुत्फ की दरखास्त की जा सके, वो ज़ियारात नाहिया है। जो इमाम अलैहिस्सलाम की ज़ियारात नाहिया है, उनको अगर आप कम से कम जो मशहूर ज़ियारत नाहिया है उसको, और इसी तरीके से एक और वसीला है ज़ियारत आले यासीन, इसी तरीके से एक और वसीला है ज़ियारत जामिआ, एक और वसीला है सलातुल लैल, एक और वसीला है ज़ियारत आशूरा मारूफा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये तकरीबन 12 मैंने आज आपकी खिदमत में जल्दी जल्दी अर्ज कर दिए। 2-3 ज़रूरी वाक़यात सुन लीजिए और मैं आपकी ज़हमतों को ख़त्म करूं। सैयद रश्ती कहते हैं, शेख अब्बास कुम्मी ने लिखा है कि मैं हज के काफिले में जा रहा था और मैं रास्ता भूल गया। हमारे महल्ले के आलिम ने बताया था कि अगर कहीं रास्ता भूल जाओ तो सरकार इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को आवाज़ दो, तो वो बाकायदा दाद रसी फरमाते हैं। मैं सख्त बर्फ थी, तराबजून का इलाका था, ये ईरान का जो तुर्क नशीन इलाका है वहाँ से हम गुजर रहे थे। सख्त बर्फ व बारां थी, तो वहाँ मैंने देखा कि कोई एक साहब हैं अरबी लिबास पहने हुए, ऐसे ही लगा क्योंकि रात थी, तारीख थी, महसूस ऐसे हुआ कि वो घोड़े को चलाते हुए आ रहे हैं और मैं हैरान हो रहा हूँ कि ये घोड़ा इस बर्फ में कैसे चल रहा है इतनी तेजी के साथ। जैसे करीब आए मुझे कहा सैयद पुश सरेमन सवार शो, मेरे पीछे सवार हो जाओ। मुझे बिठा लिया, रास्ते में बातें होती गईं। जब काफिला नज़दीक आ गया तो मैंने ऐसे ही, मुझे तो ये इल्म न था कि ये कौन है ये बुजुर्गवार, मैंने ऐसे ही पूछ लिया
سید آپ اچھے انسان لگ رہے ہیں بزرگوار، کوئی نصیحت فرما دیجئے۔ تو انہوں نے کہا 3 جملے کہے، عاشورہ کی توصیہ فرمائی، تہجد کی نصیحت فرمائی، اور جامعہ کی نصیحت فرمائی کہ ان 3 کاموں کو نہ بھولنا۔ جیسے مجھے پیادہ کیا اور وہ غائب ہو گئے تو میں سید رشتی سمجھا کہ یہی تو وہ تھے جن کا میں استغاثہ کر رہا۔ لہذا یہ کوئی امپاسبل نہیں ہے، دامن وقت کوتاہ ہو رہا ہے، بہت طویل زحمت بھی نہیں دینی۔ ایک جملہ اور سن لیجئے، میرے استاد بزرگوار تھے آیت اللہ العظمی شہاب الدین مرعشی نجفی، وہ 3 مرتبہ امام زمانہ کی خدمت میں شرف یاب ہوئے ہیں، 3 مرتبہ۔ ایک میرے استاد بزرگوار تھے آیت اللہ العظمی شیخ مرتضی حائری، فرزند آیت اللہ العظمی شیخ عبد الکریم حائری، وہ بھی امام علیہ السلام کی خدمت میں شرف یاب ہوئے۔ صرف ایک واقعہ سن لیں اور اس کے بعد پھر مصائب پڑھتے ہیں۔ میں نے آیت اللہ العظمی شیخ مرتضی حائری اپنے استاد بزرگوار سے، مؤسس حوزہ کے فرزند سے پوچھا کہ سرکار یہ بتائیے، آپ نے امام زمانہ علیہ السلام کو دیکھا ہے؟ تو مسکرائے، مسکراتے کم تھے، وہ سخت طبیعت تھے، مسکرا کے کہتے ہیں کہ یک روز نہار خانہ ما بیا تا من تورا جواب دینا، ایک دن کھانا کھاؤ ہمارے ساتھ دوپہر کا تو میں جواب دے دوں گا۔ میں کھانا کھانے گیا، کھانے کے بعد میں نے کہا سرکار بتائیے آپ تشرف رکھتے ہیں حضرت حجت کی خدمت میں؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ وہ جو سامنے ایک کنڈا ہے ہمارے گھر کا بڑا، جنہوں نے حوضہ بنایا تھا یہ ان کے فرزند تھے، اس کنڈے کا بوسہ لے لو۔ میں اٹھا اور میں نے جا کے کنڈے کا بوسہ لے لیا۔ کنڈے کا بوسہ لے کے میں اندر بیٹھا تو فرماتے ہیں مجھ سے کہ تم آج خوش قسمت ہو، اس کنڈے کا تم نے بوسہ لے لیا ہے جس پر حجت ابن الحسن کے ہاتھ لگ چکے۔ ایک میں نے بات اور پوچھی، بس اسی پر میں آج ختم کر دوں گا۔ میں نے کہا سرکار کوئی اپنا واقعہ بھی تو بتا دینا، یہ تو آپ نے ایسے فرما دیا کہ ہاتھ لگے ہوئے۔ کہنے لگے میں زیارت پہ اپنی اہلیہ کے ساتھ گیا اور ان کی ایک ہی صاحبزادی تھی جو آیت اللہ مصطفیٰ خمینی کی اہلیہ تھی، سید حسن کی جو خود آیت اللہ ہے ان کی والدہ ماجدہ۔ فرماتے ہیں میں اپنی اہلیہ کے ساتھ مشہد گیا تو ظاہر ہے کہ ایک مرجع تقلید اگر مشہد جا رہا ہے تو پیسے زیادہ لینے جانے چاہیے۔ کہنے لگے کہ میں بس سادگی میں پیسے بہت کم لے گیا۔ تو واپسی میں جب ہم ٹرین میں بیٹھنے لگے تو ٹکٹ کے پیسے ہی نہیں، نہ ٹکٹ کے نہ کھانے کے۔ 200 تومان اس دور میں مجھے چاہیے تھے گھر پہنچنے کے لیے۔ تو میری اہلیہ نے کہا کہ اب گاڑی میں کیسے بیٹھیں گے؟ تو میں نے ایسے ہی کہہ دیا سوار قطار مشین صاحب میاد، ہم بیٹھ جائیں گے، ہمارا وارث آ جائے گا، فکر نہ کرے۔ میں وہاں بیٹھ گیا، میری اہلیہ بھی بیٹھ گئی بغیر ٹکٹ کے، کیونکہ وہاں ٹکٹ اندر بیٹھ کے بھی خرید سکتے ہیں، جیسے امریکہ کینیڈا میں بھی اندر بیٹھ کے بھی ٹکٹ لیا جا سکتا ہے۔ تو کہا کہ جیسے ہی گاڑی چلنے لگی تو چلتی گاڑی میں سے ایک عرب دراز قامت بہت خوبصورت 14ویں کے چاند جیسا چہرہ آیا اور اس نے آ کے مجھے لفافہ دیا۔ لفافہ دے کے وہ اتر گیا۔ میں نے جو لفافہ کھولا اس میں 200 تومان تھے اور پشت پہ لفافے پہ لکھا ہوا تھا ھذا من قبل امام زمانے۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے معرفت حضرت حجت کی، ان وسائل و ذرائع کے استعمال کی جو لطف حضرت حجت کا یا لقاء الحجت کا سبب بنے۔ ایک ضروری بات یہ، میرے ایک دوست تھے علامہ نجفی، انہوں نے یہ نجف میں بڑا عرصہ وہ رہے، مجھ سے 15 سال سینئر تھے۔ انہوں نے یہ بات مجھے بتائی جو میں ابھی آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے جب کبھی مجلس میں، بہت بڑے واعظ تھے، روضہ خان تھے، نمبر 1 درجہ اولا، جب کبھی میں محسوس کرتا ہوں کہ مجلس میں توسل کروں حضرت حجت سے کہ اس مجلس پر ان کی توجہ ہو جائے، یہ بہت اہم بات ہے کہ پوری مجلس پر نرجس کے لال کی توجہ ہو جائے۔ ملاقات ضروری نہیں ہے، توجہ بہت اہم ہے، ان کی اٹینشن ہو جائے۔
हम मौरिद लुत्फो करम हजरत हुज्जत का करार पा जाए। हमारे आगा साहब भी जानते हैं, बात ज़िम्नन आ गई है तो वो भी सुन लीजिए कि हमारे एक दोस्त हैं आयतुल्ला ज़ादा जवाद गुल पायगानी। आगा साहब के पास आगा गुल पायगानी का इजाज़त भी है, मैं भी उनका वकील रहा हूँ, शागिर्द भी हूँ। आयतुल्लाह अल उज़्मा मोहम्मद रज़ा गुल पायगानी का मैं शागिर्द भी। मैंने आयतुल्ला ज़ादा आगा जवाद से एक दिन पूछा कि आप नाइबुल इमाम के फर्जंद हैं, कोई वाकया सुनाएं, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम कभी आपके बैतुल शरफ में तशरीफ लाए हों या आपने उनका नूरानी चेहरा देखा हो। जब इश्क हो इंसान को तो वो जुस्तजू करता रहता है। अवाइल में बहुत इश्क था, अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह है और बल्कि ज़्यादा हो रहा है दिन ब दिन। तो उन्होंने एक जुमला मुझे बड़ा अजीब कहा। आगा खड़े थे, उनके वालिद उठे हुए थे, उस वक्त नमाज का टाइम हो रहा था। तो फरमाते हैं कि अबा इशरा बेबूस बे इन अबा दस्ते इमाम ज़मानत खुर्दे, मेरे बाबा की अबा का बोसा ले ले, इस अबा पर तेरे इमाम ज़माना के हाथ लगे हुए। एक हाज मेहदी हैं, बेशक आप इसकी तस्दीक फरमा लें, अभी भी वो जिंदा है, अराउंड 70s के हैं। मेरे बड़े करीबी दोस्त हैं हाज मेहदी खैयात नजफी। ये कूचा आयतुल्लाह अल उज़्मा गुल पैगानी के अंदर हैं, अब तो रिटायर हो गए। आखिरी बात जो मुझसे उनकी हुई थी तो उन्होंने बताया कि अब मैं दुकान पे नहीं जाता हूं, बच्चे संभालते हैं। तो उन्होंने एक मर्तबा ये कहा था कि मुझे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की क़बा सीने की सआदत मिली। ऐसे ऐसे लोग हैं। आज मैं चाहता हूं इस मजलिस पर हजरत हुज्जत की तवज्जो हो जाए। बस ये आखिरी जुमला है मेरा आज का। वो मेरे दोस्त ने कहा कि जब मैं हजरत हुज्जत की तवज्जो चाहता हूं तो मैं इमाम हुसैन के बारे में जो इमाम के जुमले हैं मैं वो पढ़ता हूं। और वो जुमले ये हैं कि अस्सलामु अला जद्दी अल गरीब, मेरा उस दादा पे सलाम, अल्लज़ी सुक़ता अन फरसिही मकबूबन अला वजहे, जो अपने रहवार से जुलजना से जमीन पे गिरा। ये अल्लामा नजफी के जुमले हैं, बुजुर्ग हैं, बहुत ज़ईफ हैं, अब तो मुझसे भी नहीं पढ़ रहे। वो कहते हैं मैंने जब कभी ये जुमला पढ़ा है तो ऐसे लगा है कि हजरत हुज्जत की तवज्जो पूरी मजलिस पे हो गई। इमाम की जो ज़ियारात नाहिया हैं, एक ज़ियारत नहीं है, ज़ियारात नाहिया, उनमें एक जुमला ये वशिम्रो जालिसुन अला सदरे। अगले जुमलों का तो मैं तर्जमा भी नहीं कर सकूंगा, सिर्फ यही तर्जमा करता हूं। मुझे ये दर्द खाए जा रहा है। जमाने के इमाम कहते हैं, ऐ मेरे शियो तुम मेरे लिए ज़ुहूर की दुआ करो, मेरे अंदर ये इंतकाम हुसैन का दर्द खाए जा रहा है। मुझे वो वक्त नहीं भूलता जब शिम्र अपने नजिस पाँव के साथ मेरे गरीब दादा के सीने पे चढ़ गया था। ये तवज्जो है मजलिस, हजरत की तवज्जो चाहिए। या साहिब ज़मान, या अबा सालेह महदी, या बक़ियत अल्लाह आज़म, यब्न ज़हरा, यब्न अस्करी, हम आज आपकी तवज्जो चाहते हैं। जो नजफ के जवार में आप तवज्जो फरमाते थे, आज हुसैनिया पासमोर में हम तवज्जो चाहते हैं, अज़ा खाने ज़हरा में। और हमने यही सोचा कि आपके जद के वो जुमले पढ़ें कि जो आपकी ज़बान मुक़द्दस से निकले हैं। अल्लाहु अकबर। एक जुमला तो ऐसा है मैं तर्जमा नहीं कर सकता, वयुलत्तिमु खद्दहु, बस सिर्फ पढ़ सकता हूं, तर्जमा नहीं कर सकता हूं, इसाए अदब न हो जाए। बीबी ज़ैनब से किसी ने पूछा, जब बीबी उजड़ के वापस आ गई तो बीबी से पूछा कि बीबी सबसे ज्यादा तकलीफ आपको कहां हुई? आपने फरमाया वशिम्रो काना युहीनु जसद अखी बेरिजले है, जब ये मलऊन मेरे भाई के तड़पते हुए बदन को ठोकरे मारता। बानिए मजलिस का बच्चा आया था
اور اس نے ایک فرمائش کی ہے، 2 جملے ذرا اس بچی کے بھی سن لیں، جس سے امام حسین کو بہت پیار تھا۔ امام حسین نے تہجد کی نماز میں دعا مانگی تھی کہ بارے ایسی بیٹی عطا کر جس کے بغیر میں نہ رہ سکوں اور جو میرے بغیر نہ رہ سکے، اور جب موقف امتحان تو پکارے تو میں تجھے لبیک کہوں۔ اس بچی کو روتا ہوا چھوڑ کر حسین ابن علی چلے گئے، اور یہ بچی ہمیشہ اپنے بابا کو یاد کرتی۔ جب زندان میں اس بچی کو سر ملا تھا نا، تو بچی نے کچھ بین کیے ہیں، ان بینوں میں ایک بین بڑا سخت ہے، من خضب لحیتک بدمک یا ابتا، بابا آپ کی داڑھی کو خون کا خضاب کس نے لگایا؟ من قطع وریدک یا ابتا، بابا آپ کی یہ رگیں کس نے کاٹی ہے؟ من ایتمنی فی صغر سنی یا ابتا، بابا یہ بچپن میں مجھے یتیم کس نے کیا؟ بابا جو آپ نے عید کے دن در پہنائے تھے وہ شمر ظلم سے لے گیا تھا۔ اب ایک جملہ ایسا ہے، اس سے آگے مجلس نہیں جائے گی، توجہ حضرت حجت کے لیے یہ جملہ پڑھ رہا ہوں۔ بی بی کہتی ہے، اے پدر مہربانم شکستہ شدہ استخوانم، بابا مجھے شمر نے اتنے تازیانے مارے ہیں، میرے پہلو کی پسلیاں مڑ گئی ہیں، دادی کی پہلو کی پسلیاں ٹوٹ گئی تھی، پوتی کی پہلو کی پسلیاں مڑ گئی۔ یا زہرا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔